भाई ये बताएं, ये जो 11वीं 12वीं का खाना पकाया जाता है, इस पे तो बड़ी गर्मा गर्मी हो गई थी, बल्कि इस पे तो उन्होंने मौलाना कोकम नुरानी उकाड़वी साहब ने इसी पे कहा था मेरे ख्याल से, कासिम भाई उन्होंने कहा जी जो उन्होंने कहा जो लाल के है ना वो इसको लाल कहते हैं, जो लाल के नहीं है वो इसको लाल नहीं कहते। इस पे इतनी गर्मा गर्मी होगी। देखे जी, इस बोल टीवी के प्रोग्राम में दो जुमले इंतहाई उलमा की लीलमा फिक्री हैं। एक जो अहले हदीस आलिम थे, क्या नाम है उनका, खलीलुर्रहमान जावेद साहब। खलीलुर्रहमान जावेद साहब ने जो बरेलवियों के बारे में कहा कि हिंदू जो है वो खड़ा करके पूछते हैं और बेरवी लटा के पूछते हैं। अब हिंदुओं को तो हराम करार दे दिया, हिंदुओं का जो बुतों का खाना है। फर्क क्या है, वो सीधा करके पूछते हैं, ये लिटा के पूछते हैं, है वही बुत। उनका खड़ा है, इनका लेटा है। आड़े और सीधे का फर्क है और कोई फर्क नहीं। ये बिल्कुल गलत जुमला बोला है। बरेलवी पूछते नहीं, अगर कुछ जोहला इस तरह के काम करते हैं तो ये बिल्कुल गलत है कि एक मकतब फिक्र को आप कैटेगोरिकली इस तरीके से कहें। कब्रों से मांगना गलत है, कब्रों को पूछता या सजदा करना चंद जोहला करते हैं, उनके उलमा या उनकी किताबें तो उसको ऑन नहीं करती हैं, और दावत इस्लामी वाले मेजॉरिटी हैं। बताएं कौन से कब्र को सजदा करते हैं जाके, ये जुमला। और दूसरे जो कोकम नुरानी साहब जिनके लिए बड़ा मशहूर है जी, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग कहते हैं बड़े मीठी मीठी बातें करते हैं। पता चल गया कितने मीठे हैं। इतनी गंदी बात की है कि कोकम नुरानी की अपनी औलाद या उसकी बीवी ये सुने तो वो उसको घर में ना दाखिल होने दे। और मैं ये जुमला कहने पर मजबूर हूँ, किसी को पसंद आए ना आए, मैं कहने पे मजबूर हूँ। जो हलाल के हैं वो हलाल मानते हैं, जो हलाल के नहीं वो हलाल नहीं मानते। मैं फख्र से कहता हूं, मैं बरेलवी। कहते हैं बरेलवी का क्या मतलब होता है? मैंने कहा हलाली बच्चा, हलालियां दियां संदा नहीं होंदियां। हलाली अपनी आदत तो पहचाने जाने और साड़ी आदत है लब्बे। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। और उस वक्त बेशर्म है वो डॉक्टर आमिर लियाकत यजीद, मैं उसको हुसैन तो कहते हैं, मौला हुसैन का नाम भी नहीं उसके साथ लेना चाहूँगा, कि उसने जो है ना उसको टोका भी नहीं है। यहाँ उसने कहा जी खलील साहब मेरे कहने में माफ़ी मांग देना। भाई कोकम नुरानी से क्यों नहीं माफ़ी मंगवाई? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। बेसिकली मसला ये है कि वो देखता है कि पब्लिक डायनामिक्स क्या है। दोनों ने छुड़लें छोड़ी हैं, इंतहाई यानी आप समझें कि गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल की है। दोनों को अल्लाह से भी तौबा करनी चाहिए, पब्लिक से भी माफ़ी मांगनी चाहिए। खलील साहब ने तो फिर भी थोड़ी बहुत ढके छुपे अल्फाज में कहा कि मैं माजरत करता हूँ। आपने भी वजाहत कर दी, हमने भी वजाहत कर अब दी। एक अगर आप मुझसे प्यार तो करते हैं, मोहब्बत करते हैं, नहीं करते हैं, एक जुमला अगर आप कह देंगे, अगर किसी की दिल आजारी उससे तो मैं माजरत चाहता हूँ। क्या जुमला? वो जो लेटी एक दिल आजारी होगी ना, कह दें आप अच्छे आदमी, कह दें। नहीं डॉक्टर साहब, आप क्या कहलवाना चाहते हैं? नहीं, मैं कहलवाने नहीं चाह रहा। अगर वो जो मज़ार के हवाले से कोई दिल आजारी हो गई तो ऐसी बात नहीं। ऐसे तो मैं कह सकता हूँ, मेरी बातें अगर किसी को बुरी लगी है तो मैं मादर। चले भाई, मेहरबानी, बड़ी लगी। कोकम नुरानी ने नहीं मांगी तो ये हलाली रामी, मैं कोकम नुरानी साहब को कहूँगा कि मुझे बताएं हलाली वो हैं जो चिश्ती रसूलुल्लाह वाली किताबें छाप रहे हैं, हश्त बहिश्त। हलाली वो हैं जो कशफुल माजूब जिसमें नबी अलैहिस्सलाम का स्कैंडल ज़ैद इब्न हारिसा की बीवी के साथ लिखा है। ये लोग हलाली हैं जो ये किताबें छाप रहे हैं और उन बुजुर्गों का दिफा कर रहे हैं। हम तो इनसे पूछते हैं, क्योंकि सूरह अल कलम में आया ना, बाद ज़ालिका ज़नीम, ये सुनाते हैं ना कि जो गुस्ताख रसूल है वो उसकी असल में खता होगी, वो हरामी होगा। तो हरामी तो वो हैं कि जिन्होंने गुस्ताखाना किताबें छापी हुई हैं। तो ये इनकी डॉक्ट्राइन में हम इनको सारी दिखाते हैं, ये इनको क्यों नहीं हरामी कहते? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। उन किताबें छापने वालों को, किताबें लिखने वालों को अपने घर की खबर लेना। तो दोगली पॉलिसी इन्होंने क्यों बनाई हुई है? और मुफ्ती अहमद खान नईमी साहब जाल हक के अंदर उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को शिकारी के साथ तशबीह दी है, नूर और बशर वाले मसले के अंदर। इनको क्यों नहीं कहते? चलो जी, पुरानी किताबें तो मैं हवाले दे दूंगा, कशफुल माजूब, हश्त बहिश्त, मैंने इसके हवाले वीडियो में कैमरे में दिखाए। और आप कह रहे हैं वो किताबें तब्दील हो गई। अच्छा जी, फिर मैं थोड़ा मुजद्दिद जिन्हें तो दस किताबें तब्दील जे छापनी बंद करो ना, साड़ो ना इन्हों अगर तब्दील हो गई है। ये मुफ्ती अहमद नईमी साहब तो अभी फोत हुए हैं 40-50 साल पहले। ये गुजरात शहर यहाँ से तकरीबन 50 मिनट की मिसाल, ये किताब भी तब्दील हो गई है। ये दिखाएं जी, इसकी मैं इनको गुस्ताखी दिखाता हूँ। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। हलाली और रामी की बात की है ना कोकम नुरानी साहब ने, तो मैं इनको बताता हूँ कि कौन लोग हैं जो नबी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करते हैं। बाद ज़ालिका ज़नीम, ये आयत उनके ऊपर फिट करें। जाला हक कादरी पब्लिकेशन की छपी हुई है जी, मैं कार नहीं बनाई। नूर और बशर की बहस है, मसला बशरियत पे एतराज़ात, ये सब मैंने अंडरलाइन किए हैं।
صفحہ نمبر آگے پیچھے ضرور ہو سکتا ہے آپ کی پبلیکیشن میں، لیکن یہ جو صفحے میں نے آیات انڈر لائن کی ہیں، یہ جو میں انگلی سے اشارہ کر رہا ہوں، نور و بشر کی بحث والے، اس کے اندر میں مفتی احمد جان نعیمی صاحب کی صراحتاً نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی، پھر میں پوچھتا ہوں کہ ان کو کیوں نہیں آپ لوگ حرامی کہتے ہیں اپنی ڈاکٹرائن میں؟ ان بزرگ بابوں کو حرامی کیوں نہیں کہتے ہیں؟ باقی سب کو آپ کہتے ہیں؟ اچھا لو سنیں جی، قل انما انا بشر مثلکم پہ اعتراض ہوا نا کہ جی یہ آپ لوگ آیت پیش کرتے ہیں نبی علیہ السلام بشر تھے، ظاہر ہے بشر تو سارے ہی مانتے ہیں، ہماری طرح بشر نہیں، نعوذ باللہ، یہ بھی بعض اوقات اہل حدیث سے بھی غلو ہو جاتا ہے، شان میں ہماری طرح نہیں ہے، ایز اے ہیومن اسپیشیز وہ انسان تھے۔ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ قرآن میں جو آیت ہے نا کہ اے نبی تم فرما دو کہ میں تم جیسا بشر ہوں، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں، اور اللہ کی طرف سے خود وغالت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کہتا ہے دیکھیں اے محبوب ہم تو آپ کو نہیں کہیں گے کہ آپ بشر ہیں، آپ خود ہی کہہ دیجئے، ہم تو کہیں گے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم تو آپ کی شانیں بلند کریں گے، دیکھیں ہم آپ کو بشر نہیں کہنے کے، یعنی مراد یہ کہ گستاخی ہے یہ، تو آپ خود ہی اپنی زبان سے کہہ دیجئے کچھ حیا کر۔ ایک یہ انہوں نے جواب دیا، اور پھر دوسرا لکھتے ہیں نیز اس آیت میں کفار سے خطاب ہے، چونکہ ہر چیز اپنی غیر جنس سے نفرت کرتی ہے، لہذا فرمایا گیا ہے اے کفار تم مجھ سے گھبراؤ نہیں، میں تمہاری جنس سے ہوں، یعنی بشر ہوں۔ شکاری جانوروں کی سی آواز نکال کر شکار کرتا ہے، کہتے ہیں جیسے شکار جو ہے نا، شکاری وہ جانور تتر بٹیر کی آواز نکال کے شکاری شکار کرتا ہے نا، تتر کا اور بٹیر کا، اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ کافروں کا شکار کرنا تھا تو آپ نے آواز ان جیسی نکالی، میں بھی تمہاری طرح کا انسان ہوں۔ استغفر اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ نہیں اس میں علی بھائی ویسے اسے دیکھیں، نہیں کیا نکلی بات؟ اس سے کفار کو اپنی طرف مائل کروانا مقصود ہے، اگر دیوبندی بھی کفار ہیں تو ان سے بھی یہ خطاب ہو سکتا ہے۔ دیکھیں اس سے مقصود یہ ہے کہ قرآن پاک میں آیا ہے کم از کم 2 دفعہ، سورۃ الفرقان کے اندر، سورہ بنی اسرائیل کے اندر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھو تمہارے لیے کتنی کتنی بری مثالیں بیان کرتے ہیں، یہ گمراہ ہو گئے اور اب راہ راست نہیں پا سکتے۔ یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت بھی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ بنی اسرائیل 48، فرقان 9، انظر کیف ضربوا لک الامثال، اے محبوب بھلا دیکھو تو صحیح یہ تمہارے لیے کیسی کیسی مثالیں بیان کرتے ہیں، فضلوا بس گمراہ ہوئے، فلا یستطیعون سبیلا یہ اب ہدایت نہیں پا سکتے۔ نبی علیہ السلام کے لیے یہ مثال کیوں بیان کی مفتی احمد جان خان نعیمی نے؟ قرآن میں سورۃ البقرہ میں آیا کہ صحابہ کہتے تھے رائنا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہماری رعایت کریں، یہودی اس کو بگاڑ کے کہتے تھے رائنا اے ہمارے چرواہے، صحابہ کی کیا نیت تھی چرواہا کہنے کی؟ تو اللہ تعالیٰ نے تو کہا کہ اے صحابہ تم لا تقولوا رائنا، تم بھی نہ کہو رائنا بلکہ کہو قولوا انظرنا، اے نبی ہم پر نظر کرم فرمائے یا ہمارا انتظار فرمائے۔ جس الفاظ میں گستاخی ہو، صحابہ کی نیت بھی نہ ہو، اللہ کہتا ہے کہ وہ بیان نہ کرو۔ اور ان کے مفتی صاحب احمد سعید کاظمی صاحب ہے نا، وہ جو آج سکینڈل میں ان کا بیٹا پکڑا گیا تھا، سید احمد سعید کاظمی، انہوں نے کتاب لکھی الحق المبین، گستاخانہ عبارات پہ، انہوں نے لکھا ہے کہ گستاخیوں کی تعویل کرنا بھی گستاخی ہے، کہتے ہیں گستاخی کی تعویل ہی نہیں ہوگی۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو مثال بیان کی ہے مفتی احمد جان نعیمی نے شکاری والی، کیا آپ شکاری تھے؟ قرآن میں تو یہ آیا ہی نہیں ہے کہ آپ نے لوگوں کو گھیرنا ہے، قرآن تو بالکل اس کی الٹ بات کرتا ہے، وما علینا الا البلاغ المبین، اے نبی آپ کا کام صرف پہنچانا ہے، اے نبی آپ سے نہیں پوچھیں گے کہ لوگ دوزخ میں کیوں گئے، تو نبی علیہ السلام نے کچھ سیٹیاں مار کے کافروں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا ہے؟ آپ تو صرف دائی بن کے آئے ہیں، سراجم منیرہ بن کے آئے ہیں، مبشر و نذیر بن کے آئے ہیں، آپ کا کام سیٹیاں مار کے لوگوں کو گھیرنا ہے ہی نہیں، نعوذ باللہ۔ تو یہ اس نے نبی علیہ السلام کو شکاری کے ساتھ منسوب کیا۔ یہی جب حفظ الایمان میں عبارت آئی تھی، اس میں تو حمزہ بریلوی نے کفر کا فتویٰ لگایا تھا اشرف تھانوی پہ، جب اس نے کہا تھا کہ نبی علیہ السلام کو بھی چھٹی حص تھی، جس طرح کہ ایک جانور پاگل اور اس طرح کے لوگوں کو بھی جو ہے وہ چھٹی حص ہوتی ہے کہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کیا ہوتا ہے۔ یہ کہتے تھے کہ ہمیں اس سے غرض نہیں ہے انہوں نے پاگل اور جانوروں کے ساتھ تشبیہ کیوں دی ہے نبی علیہ السلام کی، یہاں پہ شکاری کے ساتھ، کیا نبی علیہ السلام شکاری بن کے آئے؟ قرآن میں کہیں آیا کہ اے نبی تم شکار کرنے والا بنا کے بھیجا، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، آپ تو ایسے آفتاب ہے جو لوگوں کو چمکا دیتے ہیں، آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے، آپ لوگوں کو گھیرنے کے لیے تو آئے نہیں ہیں، صرف دعوت دینے ہیں۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، جس کی مرضی وہ قبول کرے، جس کی مرضی نہ قبول کرے۔ تو میں کوکب نورانی صاحب، میرے نبی پاک آپ بار بار کہتے ہیں، میں کہتا ہوں میرے کوکب نورانی صاحب ان کو کیوں نہیں آپ حرامی کہتے ہیں؟ کچھ حیا کر۔
अपने बुजुर्गों को जिन्होंने ये गुस्ताखियां की हैं। औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं। ये हलाली हैं, इनको हरामी कहे तो ये जिंदा सलामत नहीं जा सकते। मैं नहीं कह रहा, मेरा तो फतवा ही नहीं है, मैं कहता हूं ये हलाली हरामी का फैसला अल्लाह ने करना है। मैं फख्र से कहता हूं, मैं बरेलवी। कहते हैं बरेलवी का क्या मतलब होता है? मैंने कहा हलाली बच्चा, हलालियां दियां संदा नहीं होंदियां। हलाली अपनी आदत तो पहचाने जानन और साडी आदत है लब्बैक। हलाल दे भी हराम दा निकल सकता है, हराम दे भी हलाल दा निकल सकता है। ठीक है, अंबिया के बेटे हलाल के ही होते थे, काफिर थे। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा काफिर था, है हलाल का था लेकिन काफिर है, कुरान में है। ठीक है ना, हलाल हराम ना पढ़ो। ए देखो, और ये दिखाएं जी, मैंने ये पोस्टमार्टम जो किया है इन बुजुर्गों का, सारा बरेलवी देवबंदी अहले हदीस, सारों के बुजुर्गों की बातें, अंधाधुन पैरवी का अंजाम। इस पे मेरा मसला नंबर 71B है। लाखों लोगों तक क्लिप्स पहुंच चुके हैं। इंडिया और पाकिस्तान के बुजुर्गों की 19 गुस्ताखाना इबारात का तहकीकी जायजा। इसमें मैंने सारी गुस्ताखियां बुजुर्गों की नकल की हैं। ये मुफ्ती यहाँ नईमी साहब की भी, अशरफ अली थानवी साहब की भी, अहमद बरेलवी साहब की भी, कासिम ननोतवी साहब की भी। यार मैं इनको साहब भी कहता हूं। और सारों नामों में देखें मौलाना साहब लिखता है, और कि मैं कितनी इज्जत करा। खुद ते शैतानी लश्कर कहते ने जनाब, ए उसामुल अरमैन जिन्होंने लिखा है, उस जो है वो शैतानी लश्कर, इसको कहा कि वाबिया शैतानिया फिरका, वो आपने दिखाया है। और अल मुहन्नद में खलील अहमद सहारनपुरी साहब बरेलवियों कहते हैं ये शैतानी लश्कर है जो हम पे हमलावर हो गया। असी तो शैतान नहीं, इसी मौलाना साहब कह के पुकार रहे हैं, और कितनी इज्जत करिए।